हाँ जी, है ना। ट्रेंडिंग में क्या है? ट्रेंडिंग में है हीरा मंडी, ट्रेंडिंग में है गेट रेडी विद मी, और आजकल तो ईद सॉन्ग्स भी बहुत ट्रेंडिंग में। ओके। तो ये टिकटॉक के ट्रेंड्स हैं। ओके, तो इन लोगों को, इन ट्रेंड्स को फॉलो कौन करता है? हम टिकटॉकर्स। ओके। और क्या मकसद क्या है इनको फॉलो करने का, मतलब क्यों, Fam- किस किस किस्म के ये ट्रेंड्स हैं? ओनली फैम एंड व्यूज। तो थोड़ा सा एक्सप्लेन करें ना, ये अपना हीरा मंडी क्या ट्रेंड है, उसके बाद ये गेट रेडी विद मी ये क्या ट्रेंड है? है कि मेरी एक जानने वाली है, वो टिकटॉकर थी काफ़ी फेमस, मैं उनका नाम मेंशन नहीं कर सकती। अब वो टिकटॉक्स नहीं बना रही हैं राइट नाउ। उनको कैंसर की पेशेंट है, तो अल्लाह ताला उनको जल्दी से एहतियाब करें। तो वो बड़ी परेशान भी हैं। उन्होंने मुझसे कुछ बातें शेयर की थी, तो मैंने सोचा कि लेट्स मेक वीडियो और ये बातें हम आगे भी शेयर करें, शायद किसी और के लिए अच्छी हो जाए। तो बात यह है कि वो बहुत अच्छी टिकटॉक्स बनाती थी, हर किस्म के ट्रेंड पे, हर किस्म के गाने पे, जो भी ट्रेंडिंग में आ गया, जो भी कोई नया सॉन्ग आ गया मार्केट में, और कोई भी चीज़ पे वो बनाती थी। और इवन कि वो अपना मेकअप वगैरह सब कुछ कैमरे के सामने ही करती थी। तो उनको जब फैमिली वालों ने टोकना शुरू किया कि ये हमारी फैमिली की कल्चर नहीं है, ये तुम किधर जा रही हो, क्या कर रही हो, तो उन्होंने ना अपनी फैमिली को ब्लॉक कर दिया। उन्होंने अपनी फैमिली को, तो भाई तो उनका कोई था नहीं, तो इसलिए उन्होंने अपनी फैमिली को ब्लॉक कर दिया। तो उसके बाद ये हुआ कि बाहर भी लोग उनको कमेंट्स करते थे टिकटॉक पे, तो उन्हें बड़ी बुरी लगती थी ये बात। तो वो एक सेंटेंस है जो आजकल बड़ा ट्रेंड कर रहा है, जो आजकल बड़ा पसंद किया जा रहा है, वो ये है कि ये मेरा और अल्लाह का मामला है, आप कौन होते हैं मुझे जज करने वाले? ठीक है, आप मौलवी हजरात कौन होते हैं मुझे जज करने वाले? तो वो ये फिक्रा जो है ना, वो भी बोलती थी। तो वो कहती है कि ये फिक्रा मैं तब बोलती थी, तो फिर ये हुआ कि फिर अचानक से मुझे कैंसर डायग्नोज हो गया। अल्लाह माफ़ी दे, अल्लाह ताला सबको महफूज रखें। जी जी, वो मैं अब उनकी बीमारी का नाम ले रही हूँ तो सबको पता चल ही जाएगा कि कौन है, लेकिन उन्होंने मुझे मना किया है कि मेरा नाम मत लीजिएगा। तो हुआ ये कि वो उनको जब मैं उनसे मिली तो मैंने उनको बोला कि मतलब क्या सीन है, क्या हो रहा है? इलाज तो हो रहा है उनका, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उन्होंने एक बड़ी ही इम्पोर्टेंट और गहरी बात की, जो बात बहुत असरअंदाज बात है। वो बात ये है कि वो कहती है कि जब तक मैं ठीक थी, हाँ, कि मैं जब तक ठीक थी तो मैं लोगों से बहुत लड़ती थी। कोई मेरे वीडियो पे आके कमेंट करता था तो मैं उसको जवाब देती थी कि इट्स बिटवीन मी एंड अल्लाह, यू आर नो वन टू जज मी। तो हुआ ये कि जब मैं हॉस्पिटल में आई, मेरा जब ट्रीटमेंट स्टार्ट हुआ, मुझे कीमो लगना शुरू हुई, तो उनकी आई ब्रोज जो है वो गिरना शुरू हुई, उनके बाल गिरना शुरू हुए। तो वो कहती हैं कि मुझे ना जब मैं अकेली लेटती उस ट्रीटमेंट के बाद, तो मुझे अल्लाह ताला बहुत याद आते थे। तो मैं अल्लाह ताला से ये दुआ करती थी कि या अल्लाह, ये मेरे ही गुनाह हैं शायद, कि मेरे गुनाह हैं जिनकी मुझे सज़ा मिल रही है दुनिया में। तो वो कहती है कि मैं अल्लाह से ना दुआ करती हूँ, मैं रात को तहज्जुद पढ़ने लगी हूँ, मैं अल्लाह ताला से माफ़ी मांगती हूँ। तो फिर मुझे माफ़ी मांगते हुए ख्याल आया कि जब मुझे लोग मना करते थे कि ऐसी वीडियोज़ ना बनाओ, तो मैं उसको कह देती थी कि इट्स बिटवीन मी एंड अल्लाह। तो आज जब मैं ये जो दुआएं कर रही हूँ, ये तो वाकई मी एंड अल्लाह है। वो तो मी एंड अल्लाह मैं सिर्फ लोगों का मुंह बंद करवाने के लिए करती थी, ऐसा तो कुछ था ही नहीं। मैं तो तब नमाज भी बमुश्किल से पढ़ती थी। तो अब ये जो मैं कर रही हूँ, तहज्जुद पढ़ती हूँ, अल्लाह से माफ़ी मांग रही हूँ, जब मुझे तकलीफ़ हुई है, ये बिटवीन मी एंड अल्लाह है इन रियलिटी। तो मैं किसी के सामने दिखा भी नहीं सकती, मैं तो किसी के सामने दिखा भी नहीं सकती कि मैं रो रही हूँ, मैं दुआ मांग रही हूँ। तो तब उन्होंने मुझे बोला कि मुझे बड़ा फील हो रही है, तो मेरे लिए आप भी दुआ करें और सबको रिक्वेस्ट करें कि मेरे लिए दुआ करें। तो ये यहाँ से ये पता चला कि बिटवीन मी एंड अल्लाह आपको ये वाला चाहिए, या बीमारी के बाद या मुश्किल में जब आप किसी टफ सिचुएशन में आते हैं, जब आपको ये पता चलता है, आपको एहसास होता है कि यहाँ पे अब ना मेरा कोई माँ बाप, ना मेरा कोई बहन भाई, ना कोई खून का रिश्ता, ना कोई औलाद, ना कोई खामन, ना कोई बीवी, कोई काम नहीं आने वाला सिवाय अल्लाह के। सिर्फ इस नाउ बिटवीन मी एंड अल्लाह। अब ये सिर्फ मेरे और अल्लाह के मामलात के दरमियान में मामला है। एक्चुअली आजकल जो भी तरह का ट्रेंड है अब है, मतलब मुझे समझ नहीं आती कि आप लोग किस तरफ जा रहे हैं, हम लोग किस तरफ जाना चाह रहे हैं। मतलब एक नेटफ्लिक्स पे एक सीरीज आई, ठीक है, हीरा मंडी, पहली बात है उसको देखने की ज़रूरत ही नहीं है। नेटफ्लिक्स इज़ टोटली नाउ प्रमोटिंग ऑल द एजेंडाज, LGBTQ एजेंडा, फेमिनिज्म एजेंडा, एवरी काइंड ऑफ एजेंडाज, ठीक है। वो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ गन दिखा रहे हैं और उनको प्रमोट कर रहे हैं। उसके ऊपर एक सीरीज़ आती है और उसके ऊपर एक ट्रेंड आ गया, एक लड़कियां हर तरह का वो उनका गेटअप बनाएंगी, मेकअप करेंगी, उन गानों पे डांस करेंगी। यार आप लोग खुदा का खौफ करो, आप लोग क्या रियल लाइफ में तवाइफ बनना चाह रही हो?
مطلب یہ اس کا مطلب تو وہی ہے, سوری فار مائی ورڈز, لیکن اس کا مطلب تو یہی بنتا ہے. اگر آپ نے ان کا گیٹ اپ اوڑھ لیا, کیونکہ یہ تو حدیث ہے کہ آپ جس طرح کی اوڑھنا کرتے ہو انہی کی میں پہچانے جاؤ گے, انہی کے ساتھ اٹھو گے. تو آپ اگر ان کی طرح کا بیہیو کر رہے ہو, ان کی طرح آپ میک اپ کر رہے ہو, سارا کچھ کر رہے ہو, تو پھر آپ انفارچونیٹلی آپ وہی بننا چاہ رہے ہو. اور پتہ نہیں آپ کے والدین کہاں سوئے ہیں جو آپ کو یہ نہیں پوچھ سکتے کہ بیٹا آپ طوائف ہی بن گئی ہو. مطلب ہم نے تو آپ کو گھر میں پیدا کیا تھا. یہ اپنا جو ہے ہمارے پاس ہیرا منڈی جو ٹرینڈ ہے, یہ اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کریں, یہ کیا ٹرینڈ ہے؟ یہ ایک مووی ہے جو لاہور پاکستان میں جو تھا, وہ بازار ہے, اس کو کیا کہتے ہیں, ہیرا منڈی کہتے ہیں. ہاں وہ بازار ہے. آزادی سے پہلے اس میں جو بھی سین تھا, جو طوائف وہاں پہ رہتی تھی, اب اس کو لے کے ایک سٹوری بنائی گئی ہے اور اس کے لیے ایک کوئی سیریز ہے. ٹھیک ہے, اس میں بہت ساری سیلیبریٹیز ہیں انڈیا کی اور وہ سب کچھ کر رہی ہیں. اب وہ اس میں گانے, اس میں ان کا میک اپ ہے, ان کے ڈریسز ہیں. ٹھیک ہے, اب وہ ساری چیزیں ہماری لڑکیاں اوڑھ کرتی ہیں اور وہ پورٹرے کر رہی ہیں کہ وی آر لائک دیم. اس کے بعد ایک نیا ٹرینڈ شروع ہوا ہوا ہے آج کل, جہاں دیکھو یہاں کے لوگ کرتے ہیں, ویسٹ کے لوگ وہ کرتے ہیں, they damn care about their dressing, their حیا, ان کو کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو ہمارے ملک میں گیٹ ریڈی ود می کا ایک ٹرینڈ سٹارٹ ہو گیا, اور اس کے لیے باقاعدہ آپ شیشے کے سامنے تیار ہو لو. آپ کے گھر میں مررز ہوں گے, ہر گھر میں ہوتے ہیں. کیمرے کے سامنے آ کے خدا کی بندیوں کپڑے چینج کرنا, میک اپ کرنا اور اپنے آپ کو نکھارنا, بنانا, سنوارنا کیمرے کے سامنے. مطلب آپ کیا دکھانا چاہتی ہیں دنیا کو, کہ صرف دنیا میں ایک واحد آپ ہی ہیں جس کے پاس پرسنالٹی ہے, جسم ہے, یہ سب کچھ صرف آپ کے پاس ہے. تو مطلب یہ اب مطلب جب آپ کو کوئی بندہ بولتا ہے کہ یار مطلب اس طرح کی بے حیائی مت کرو, آپ لوگ اس کو کہتے ہو تو آپ لوگ ہمیں بلاک کر دیں. ٹھیک ہے بھائی, ہم آپ کو بلاک کر دیتے ہیں, ملین پیپل آپ کو بلاک کر دیتے ہیں. اس کے بعد آپ کنٹینٹ بھی نہیں بنائیں گی, آپ کی صحت کو بھی سکون آ جائے گا. کیوں؟ کیونکہ آپ بھی فیم اینڈ ویوز کے لیے ہی کام کرتی ہیں. اور جو آپ کو دن پورا دیکھتے ہیں, اسکرولنگ کرتے ہیں, آپ کو فالو کرتے ہیں, آپ کا ٹرینڈ چل رہا ہوتا ہے, آپ ٹرینڈنگ نمبر 1 ٹک ٹاکرز آف پاکستان بن رہے ہوتے ہیں یا کہیں کی بھی بن رہے ہوتے ہیں, تو آپ کو دیکھنے والے جو ہے نا, وہ ایک آپ کے ساتھ آپ کو نہیں پتا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. لڑکے آپ کی ویڈیوز ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو کیا پتا وہ آپ کو کس طرح سے فینٹیسائز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, مطلب آپ کو شرم آنی چاہیے کہ مطلب آپ کو ایک ٹرک ڈرائیور, ایک راستے میں چلتا ہوا بندہ بھی آپ کو دیکھ کے انجوائے کر رہا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ کو کچھ سمجھایا جائے تو اٹس بٹوین می اینڈ اللہ. آپ کوئی نہیں ہوتے جج کرنے والے, ڈیفینیٹلی کوئی نہیں ہوتے. اگر یہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں ہے نا, کہ مطلب آپ لوگ یہ کہہ دیتی ہیں کہ اٹس مائی چوائس کہ میں حجاب پہنوں, میں نقاب کروں یا نہ کروں, تو سوری ٹو سے یہ آپ کی چوائس نہیں ہے. اگر یہ آپ کی چوائس ہوتی تو اللہ تعالیٰ سورہ احزاب میں, سورہ نور میں, سورہ نساء میں بار بار اردو کے پردے کا حکم نہ دیتے. ٹھیک ہے, آپ کو سوشل میڈیا پہ کنٹینٹ بنانے سے کوئی بھی منع نہیں کر رہا, ہم خود بناتے ہیں, ہر بندہ بنا رہا ہے, اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. ٹھیک ہے, لیکن آپ ایک پراپر طریقے سے بنا سکتے ہیں, اپنے پریمیسز میں بنا سکتے ہیں, اپنے محرم کے ساتھ بیٹھ کے بنا سکتے ہیں. کوئی اس میں قباحت نہیں ہے. اتنا ہی شوق جاگ رہا ہے تو آپ بنا سکتے ہیں, لیکن کوئی لاجک ہوتا ہے, کوئی ریزن ہوتی ہے. یہ نہیں کہ آپ کو دیکھ کے ایک باہر کا ایک نان مسلم بندہ یہ جج ہی نہ کر سکے کہ یہ مسلمان لڑکی ہے یا یہ کیا ہے. تو جو یہاں پہ یہ ہے کہ ایک اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں ارشاد فرمایا کہ جو مرد, جو بیوی ہے, جو مرد ہے, جو بھائی ہے, جو خاوند ہے, جو بیٹا ہے, اگر وہ دیکھ رہا ہے کہ میری ماں ہے, بہن ہے, بیٹی ہے, بیوی ہے, جو بھی ہے, وہ ایک غلط لباس میں اور عریان لباس میں باہر نکل رہی ہے, یا مطلب اس طرح کی بے حیائی پھیلا رہی ہے, اور وہ اس کو بیئر کر رہا ہے, ہی از اپریشیٹنگ دیٹ, مطلب اس کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے کہ ہاں تم ٹھیک کر رہی ہو. ظاہر ہے جب وہ بول نہیں رہا, اس کے اوپر کچھ کہہ نہیں رہا, تو اس کے لیے ایک خاص لفظ قرآن کریم میں ارشاد فرمایا گیا, دیوس. وہ مرد دیوس ہے جو یہ کام کر رہا ہے اور اس ایکٹیویٹی کو روک نہیں رہا, اور اس کو انجوائے کر رہا ہے, اور اس کے اوپر اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے, جو اس کے, کیونکہ مرد کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے پاور دی ہے کہ تم اس کو روک سکتے ہو. ٹھیک ہے, یہ تمہارا فرض ہے, تمہیں اس کی پوچھ ہوگی. ایسے تو نہیں کہا گیا کہ ایک عورت جو سی ہے اپنے ساتھ 4 مردوں کو جہنم میں لے کے جائے گی, باپ کو, بھائی کو, خاوند کو اور بیٹے کو. یہ 4 مرد اس کے ساتھ اس کی اس برائی کے اندر شریک ہوں گے اگر وہ اس کو روک نہیں پائے تو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دیں. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.